प्यारे दोस्तों, एक 20 साल के नौजवान लड़के ने एक 70 साल की बूढ़ी औरत के साथ में शादी कर ली। उसके बाद में जो कुछ हुआ उसके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान हो जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज का जो वाक़या हम आपको बताने जा रहे हैं यह वाक़या सऊदी अरब के हापुर शहर का बताया जा रहा है। यहाँ पर अब्दुल करीम नाम का एक लड़का अपनी कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर रहा था। अब्दुल करीम 20 साल का एक नेक और परहेजगार लड़का था, मगर उसके माँ बाप बहुत गरीब थे। इसलिए यह लड़का स्कॉलरशिप के बेस पर अपनी पढ़ाई पूरी कर रहा था। एक बार किसी रिसर्च के लिए कॉलेज से लड़कों का एक ग्रुप कहीं बाहर जा रहा था। उनमें अब्दुल करीम भी साथ में था। लड़कों का यह ग्रुप शहर से दूर एक गांव में पहुंचा और अपनी रिसर्च पर काम करना शुरू कर दिया। जिस जगह पर वो रिसर्च कर रहे थे वहां पर अब्दुल करीम की नज़र एक बूढ़ी औरत पर पड़ी जो वहां पर अपने जानवरों को यानी अपनी भेड़ बकरियों को चरा रही थी। बूढ़ी औरत को इस उम्र में भेड़ बकरियां चराते हुए देखकर अब्दुल करीम को अजीब सा लगा, यानी उसके दिल में रहम सा आ गया और वो सोचने लगा, यह औरत इस उम्र में ये सब क्यों कर रही है? आखिर इसके सामने ऐसी कौन सी मजबूरी है जिसकी वजह से ये इस उम्र में इस मुश्किल काम को कर रही है? अब हर रोज़ वो लड़का देखता कि हर सुबह वो बूढ़ी औरत अपनी भेड़ बकरियों को लेकर वहाँ पर आती, पूरे दिन उनकी देखभाल करती, उनको चराती, फिर शाम को वापस अपने कच्चे घर में लौट जाती। एक दिन अब्दुल करीम ने किसी से उस बूढ़ी औरत के बारे में पूछा तो उन्होंने बताया कि इस बूढ़ी औरत का इस दुनिया में कोई नहीं है। यह कई सालों से इसी तरह अपनी ज़िंदगी गुजार रही है। यहाँ दिन भर अपनी भेड़ बकरियों की देखभाल करती है, उनको चराने के लिए जंगल में जाती है और इसी काम से उसका गुजर बसर हो रहा है। यह सुनकर अब्दुल करीम को बहुत दुख हुआ। सारी रात वो उस बूढ़ी औरत के बारे में सोचता रहा और उसको सारी रात नींद नहीं आई। वो रात भर यही सोचता रहा कि या अल्लाह, उस औरत को ऐसी कौन सी मजबूरी होगी जिसकी वजह से वो इस शहर में इतनी परेशानी उठा रही है। फिर जैसे सुबह हुई तो वो लड़का उस बूढ़ी औरत के घर के दरवाजे पर पहुंचा और सलाम दुआ करने के बाद ही वो घर के अंदर दाखिल हुआ। फिर इधर उधर की कुछ बात करने के बाद में उसने बूढ़ी औरत से पूछा कि वो इस उम्र में ये सब क्यों कर रही है, वो इस उम्र में इतनी सारी भेड़ बकरियों को कैसे संभाल लेती है। यह सुनकर बूढ़ी औरत ने बताया कि वो यहाँ पर अकेली ही रहती है, उसका यहाँ पर कोई नहीं है। उसके शौहर का काफ़ी सालों पहले ही इंतकाल हो चुका है। उसके 2 बेटे थे, वो भी अपने बीवी बच्चों को लेकर उसको अकेला कहीं पर छोड़कर चले गए हैं। अब वो यहाँ पर अकेली ही रहती है। मगर साथ ही उसने बताया कि इतना कुछ हो जाने के बाद भी उसने हिम्मत नहीं हारी। बेटों के जाने के बाद भी उसने भेड़ बकरियों की अच्छी तरह से देखभाल करना शुरू किया और अल्लाह का शुक्र है इन भेड़ बकरियों के सहारे से आज उनका गुजर बसर अच्छे से हो रहा है। बूढ़ी औरत की इस बात को सुनकर अब्दुल करीम को काफ़ी हैरानी हुई। उसने उस बूढ़ी औरत से पूछा कि क्या उसको इस दुख भरी ज़िंदगी से कोई गिला शिकवा नहीं है? उसके दोनों बेटे उससे दूर चल गए हैं, क्या उसको अपनी ज़िंदगी में कोई ख्वाहिश नहीं बची है? तो उसके इस जवाब में बूढ़ी और कमज़ोर औरत ने कहा, नहीं, उसकी ज़िंदगी अच्छे से गुजर रही है। वो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करती है और वो अपनी औलाद के लिए भी हमेशा दुआ करती है कि वो जहाँ रहे खुश रहे। यानी उसने बताया कि उसको अपनी औलाद से भी कोई गिला शिकवा नहीं है। मगर साथ ही उस बूढ़ी औरत ने अब्दुल करीम को बताया कि बस उसकी एक ख्वाहिश है जो बाकी है, जिस पर वो कभी कभी दुखी और मायूस हो जाती है, क्योंकि उसकी यह ख्वाहिश उसको पूरी होती हुई दिखाई नहीं दे रही है। यह सुनकर अब्दुल करीम ने पूछा कि आखिर ऐसी कौन सी ख्वाहिश बाकी है आपकी जो पूरी होती नहीं दिख रही है? तो उस बूढ़ी औरत ने बताया कि उसकी ख्वाहिश है कि वो एक बार मरने से पहले अल्लाह का घर काबा शरीफ की ज़ियारत करना चाहती है, मगर इस सफ़र पर वो अकेली नहीं जा सकती क्योंकि उसके पास कोई महरम नहीं, ना ही इस बुढ़ापे में उसको साथ में कोई ले जाने वाला है। अब्दुल करीम बूढ़ी औरत की ये बात सुनकर गमज़दा हो गया और अपने घर वापस आ गया। उसका दिल चाहा कि वो किसी भी तरह से उस बूढ़ी औरत की इस ख्वाहिश को पूरा कर दे, मगर वो सोचने लगा उसकी इस ख्वाहिश को वो किस तरह पूरा करेगा। बस फिर वो रात भर इसी बारे में सोचता रहा। उसने सोचा कि अगर वो उस बूढ़ी औरत के साथ में निकाह कर ले तो वो उसकी इस ख्वाहिश को पूरा कर सकता है, फिर चाहे वापस आकर उसको तलाक दे दे। इसके लिए उसने सोचा इस बारे में पहले किसी मुफ्ती या आलिम से पूछना चाहिए क्या वो ऐसा कर सकता है या नहीं। इसलिए फिर वो अगले दिन सुबह एक आलिम साहब के पास पहुंचा, उनको सारा वाक़या बताया और अपना मकसद बताया। लड़के की बात सुनकर आलिम साहब ने बताया कि ऐसा करना बिल्कुल जायज़ है, वो ऐसा कर सकता है, ऐसा करने में कोई हर्ज नहीं। आलिम साहब से इजाज़त लेने के बाद अब्दुल करीम सीधा बूढ़ी औरत के घर पहुंचा और उसको बताया कि अगर वो इजाज़त दे तो वो उसके साथ में निकाह करने को तैयार है।
نکاح کرنے کے بعد میں اس کی خواہش پوری کر سکتا ہے، وہ اللہ کے گھر کی زیارت کر سکتی ہے، وہ اپنے محرم کے ساتھ میں عمرہ کے سفر پر جا سکتی ہے۔ بوڑھی عورت نوجوان کی بات سن کر بہت خوش ہوئی اور وہ نکاح کرنے کے لیے راضی ہو گئی۔ پھر عبدالکریم نے اس بوڑھی عورت کے ساتھ میں نکاح کر لیا اور نکاح نامہ بنوا لیا۔ پھر اس بوڑھی عورت نے نوجوان کو کچھ پیسے بھی دیے اور بتایا کہ ان پیسوں کو اسی مقصد کے لیے جمع کر رہی تھی۔ پھر وہ دونوں عمرہ کے سفر پر مکہ مدینہ پہنچ گئے۔ دوستوں، اسی طرح سے عبدالکریم نے اس بوڑھی عورت کی اس خواہش کو پورا کر دیا اور اس کو اپنے ساتھ عمرہ کے سفر پر لے گیا۔ اس کو اللہ کے گھر کی زیارت کروائی، عمرہ کروایا، اور جب وہ دونوں واپس آ گئے، واپس آنے کے بعد میں لڑکے نے بوڑھی عورت سے کہا کہ اب اس کا مقصد پورا ہو گیا ہے، اب اگر وہ چاہے تو اس کو طلاق دے سکتا ہے۔ مگر اس پر بوڑھی عورت نے کہا اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ اس کو طلاق نہ دے بلکہ وہ اس کو ایسے ہی چھوڑ کر واپس چلا جائے اور جا کر اپنی پڑھائی پوری کرے۔ ساتھ ہی بوڑھی عورت نے اس لڑکے سے کہا کہ میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش تمہاری وجہ سے پوری ہوئی ہے، تمہاری وجہ سے مجھے اتنی خوشی ملی ہے، اس لیے وہ ہمیشہ اس کے حق میں دعا کرتی رہے گی۔ اس طرح سے وہ لڑکا بوڑھی عورت سے دعا لے کر واپس اپنے کالج آ گیا اور اپنی پڑھائی پوری کرنے لگا۔ کالج میں اس کے ساتھیوں نے اس کو ہنسی مذاق میں پوچھا کہ وہ کہاں پر تھا، تو اس نے ان کو پورا واقعہ بتا دیا اور ساتھ ہی کہنے لگا جیسا وہ سوچ رہے ہیں ویسا کچھ نہیں ہے، صرف وہ اس بوڑھی عورت کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اس نے ایسا کیا تھا۔ خیر، اس کے بعد میں 2 سال کا وقت گزرا، عبدالکریم کی پڑھائی پوری ہو گئی۔ پھر اس کو اس بوڑھی عورت کا خیال آیا، اس نے سوچا کہ اس کو اس بوڑھی عورت کے پاس جا کر کیوں خبر لینی چاہیے۔ بس یہی سوچ کر وہ لڑکا پھر سے اسی گاؤں کی طرف چل پڑا۔ جب وہ اس بوڑھی عورت کے گھر کے دروازے پر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اس کے گھر کے دروازے پر تالا لگا ہوا ہے۔ پھر اس نے ساتھ والے گھر سے اس کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا اس بوڑھی عورت کا کچھ دنوں پہلے انتقال ہو چکا ہے، گھر کی چابی اور ایک خط وہ تمہارے نام پر چھوڑ گئی ہے۔ پھر عبدالکریم وہ چابی اور خط لے کر گھر کے اندر داخل ہوا اور خط کھول کر پڑھنے لگا۔ خط میں اس بوڑھی عورت نے عبدالکریم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے لکھا کہ اس کا یہ احسان مرنے کے بعد بھی ہمیشہ یاد رکھے گی، کیونکہ جہاں پر اس کو اس کے اپنے مرنے کے لیے اکیلا چھوڑ گئے تھے، اس کے بیٹوں نے کبھی آ کر اس کا حال تک نہیں پوچھا تھا۔ ایسے میں تم نے میرا ساتھ دیا، وہ تمہاری وجہ سے میری سب سے بڑی خواہش پوری ہوئی۔ وہ اس احسان کا بدلہ تو نہیں چکا سکتی، مگر وہ اپنی ساری دولت اور جائیداد اس کے نام کر کے جاتی ہے، جس کے تمام کاغذات الماری میں رکھے ہوئے ہیں۔ یہ پڑھ کر وہ لڑکا بہت حیران ہوا اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پھر الماری کو کھولا تو اس کو ایک فائل ملی جس میں بہت سارے کاغذات تھے۔ وہ لڑکا نہیں جانتا تھا کہ وہ اتنی دولت مند ہے، وہ تو اس کو غریب سمجھ رہا تھا۔ جب اس نے کاغذ دیکھے تو اس کو پتہ چلا کہ ساحل سمندر کے کنارے پر اس کا ایک گھر ہے جس کو اس نے اس کے نام کر دیا ہے۔ یہ دیکھ کر لڑکے کو بہت دکھ ہوا، وہ رونے لگا اور سوچنے لگا کہ اس بوڑھی عورت کا خیال کیوں نہیں رکھا، اس نے 2 سالوں تک کبھی بھی اس کا حال چال تک نہیں پوچھا تھا۔ دوستوں، اس کے بعد عبدالکریم ساحل سمندر کے پاس اپنے گھر میں پہنچا تو اس کو دیکھ کر وہ بہت حیران ہوا۔ اس نے کبھی بھی سوچا نہیں تھا کہ اس کو اتنی دولت ایک ساتھ مل جائے گی۔ پھر اس نے پتہ کیا تو معلوم چلا کہ اس کے اس گھر کی قیمت 3 ملین ریال ہے۔ اللہ نے عبدالکریم کو اس بوڑھی عورت کی ایک خواہش پورا کرنے کا یہ انعام دیا، مگر ساتھ ہی یہ لڑکا زندگی پر اسی بات سے دکھی اور پریشان بھی رہا کہ اس نے بوڑھی عورت کا خیال کیوں نہیں رکھا۔ بے شک اللہ ایسی نیکی کا بدلہ ضرور ادا کرتا ہے جس میں کوئی غلط ارادہ نہ ہو، یعنی کہ جس میں کوئی لالچ اور خود غرضی نہ ہو۔ اللہ ایسی نیکی کا انعام ضرور عطا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اور اچھے کام کرنے کی توفیق دے۔ آمین اللہم آمین۔